अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं आपके लिए आपकी स्पेशल और आपकी फरमाइश पर, काफ़ी लोगों ने मुझसे इसकी फरमाइश की है कि आप मीठी रोटियों की रेसिपी शेयर करें। मुझे आती हैं अल्हम्दुलिल्लाह बनाने, मैंने अपनी सासू माँ से सीखी हैं, तो वो बहुत मज़े की बनाती हैं, मैंने भी उनसे सीखी हैं। तो मुझे काफ़ी लोगों ने कहा कि आप इसकी वीडियो बनाएं और वीडियो डालें ताकि हम भी सीख लें। तो वैसे भी इंसान के पास जो इल्म हो, तो हदीस मुबारक भी है कि आपके पास जितना इल्म है आप उसको फैलाएं। तो मैं चाहती हूँ कि जो मुझे आता है वो मैं आगे दूसरों को भी सिखाऊं। तो मीठी रोटियों की जो रेसिपी है वो मैं आज आपके साथ शेयर करती हूँ। इसको अपनी ज़बान में हर कोई डिफरेंट नाम से पुकारता है, कोई मीठे पकवान, कोई मैदे के लड्डू, लेकिन हम तो इसको मीठी रोटियों के नाम से पुकारते हैं। तो हम आज आपके साथ मीठी रोटियों की रेसिपी शेयर करेंगे। मीठी रोटियों को बनाने के लिए आज मैंने यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं। ड्राई फ्रूट ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो ये अच्छे हैं दिमाग के लिए भी, और जैसे कि सर्दियों का मौसम यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है तो ये सर्दियों के लिए भी काफ़ी अच्छे हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहें तो आप ऐड कर लें, अगर आपको नहीं पसंद तो आप इसको स्किप कर दें। तो यहाँ पर मैं इसको आज शक्कर से बनाऊंगी। आप इसको गुड़ से भी तैयार कर सकते हैं, आप इसको चीनी से भी तैयार कर सकते हैं, शक्कर से भी तैयार कर सकते हैं, जो चीज़ आपके पास अवेलेबल हो, तीनों चीज़ों से ये तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर मेरे पास शक्कर थी, तो मैंने सोचा चलो शक्कर को इस्तेमाल कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने 1 ही कप के साइज यूज़ किए हैं। आपने जिस कप को यूज़ करना है, तमाम इंग्रेडिएंट उसी कप के साइज के आपने यूज़ करने हैं। तो मेरे पास इस साइज का कप है, मैंने उसको यूज़ करते हुए 3 कप मैंने यहाँ पर शक्कर ले ली है। आप गुड़ का इस्तेमाल कर लें या चीनी हो तो चीनी का इस्तेमाल कर लें। उसके अलावा यहाँ पर मैंने 2 कप लिए हैं सेल्फ राइजिंग फ्लावर, 2 कप सेल्फ राइजिंग फ्लावर, 1 कप मैंने ली है सूजी, कोर्स वाली मैंने मोटी वाली जो सूजी होती है वो यूज़ की है। आपके पास फाइन वाली हो तो आप फाइन यूज़ कर लें। और साथ ही मैंने यहाँ पर 1 कप प्लेन फ्लावर का लिया है, 2 कप सेल्फ राइजिंग, 1 कप सूजी और 1 कप प्लेन फ्लावर, और उसी साइज के हिसाब का कप मैंने 1 कप बर्गर ऑयल यूज़ किया है। यहाँ पर ड्राई फ्रूट में मैंने कुछ 1 हैंडफुल मैंने यूज़ किए हैं सब ड्राई फ्रूट में। तो पिस्ता लिया है मैंने 1 हैंडफुल, और अखरोट लिए हैं, काजू लिए हैं, बादाम लिए हैं, और ये कोकोनट का पाउडर है। तो इन तमाम इंग्रेडिएंट को मैं, तमाम ड्राई फ्रूट को मैं ग्राइंडर में ग्राइंड कर लूँगी, उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी। तो सबसे पहले जो हमने करना है काम, सबसे पहले आप ये इंग्रेडिएंट मेजर करके रख लें। उसके बाद आपने इसका पानी तैयार करना है। इसको हम 3 कप चीनी है तो तकरीबन 4 कप हम इसमें पानी डालकर इसको अच्छे से बॉयल कर लेंगे। तो चलें सबसे पहले ये काम करते हैं। उसके लिए हम यहाँ पर एक पैन लेंगे, इसमें हम ऐड करेंगे ये शक्कर, इसमें हम 4 कप पानी डालते हैं और फिर इसको बॉईल करते हैं। शक्कर में मैंने 4 कप पानी के डाले और इसको मैं बॉईल कर लूंगी अच्छे से। तो जितनी देर में हमारा शक्कर का पानी बॉईल होता है उतनी देर में हम ये अपने ड्राई इंग्रेडिएंट जो हैं उनको मिक्स कर लेते हैं। हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल, तो हमने अच्छे से हाथों से मिक्स करना है। तमाम चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर ये हमारी चाशनी भी तैयार हो रही है गुड़ की। इसमें मैं थोड़ा सा ये इलायची का पाउडर ऐड करूँगी, ऑप्शनल है, आप डालना चाहें, आपको फ्लेवर पसंद है तो आप ऐड कर लें, आप सौंफ भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने सिर्फ इलायची का पाउडर ऐड किया है 1 टीस्पून। इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। इतना मैं इसको पकाऊँगी कि 4 कप मैंने इसमें पानी ऐड किया था तो इसमें तकरीबन 3 कप पानी रह जाए। ये थोड़ा गाढ़ा भी हो जाएगा और अच्छे से ये इसका गुड़ जो हमने इसमें ऐड किया वो मिक्स हो जाएगा। उसके बाद मैंने ये ड्राई मसाले जो मैंने पीस लिए थे वो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। उसको भी हम ड्राई इंग्रेडिएंट के साथ अच्छे से सब मिक्स कर देंगे।
تو جن کے بچے ڈرائی فروٹ نہیں کھاتے وہ پریشان ہیں اپنے بچوں کو کس طرح سے وہ ڈرائی فروٹ کھلائیں، تو اس طریقے سے کچھ اس طرح کی بسکٹ بنا لیں یا کچھ بھی چیزیں میٹھی چیزیں کچھ بھی بنائیں تو اس میں ڈرائی فروٹ کا پاؤڈر مکس کر دے تو بچے خوشی سے کھا لیتے ہیں۔ تو میں نے تمام ڈرائی فروٹ کو بھی اچھے سے اس میں مکس کر دیا۔ اس طرح سے آپ نے اس کو کرتے جانا ہے تاکہ ڈرائی فروٹ بھی اچھے سے مکس ہو جائے۔ تو اب ہم اس میں جو ہم نے گڑ کا پانی تیار کیا وہ ہم اس میں ایڈ کریں گے، تھوڑا تھوڑا کر کے ہم نے اس میں ایڈ کرنا ہے جتنا ہمیں ضرورت ہوگا۔ ہم نے اس کی سافٹ سی روٹی کی جیسے ڈو ہوتی ہے اس طرح ہم نے اس کی ڈو بنانی ہے۔ گرم گرم سے ہم نے بنانا ہے، تو پہلے ہم اس کو تھوڑا چمچ سے مکس کریں گے تاکہ یہ تھوڑا ٹھنڈا ہو جائے، اس کے بعد ہم ہاتھوں سے اس کو اچھے سے مکس کر دیں گے۔ آپ نے بہت زیادہ پانی نہیں ایڈ کرنا، نہیں تو یہ بہت سافٹ ہو جائے گا۔ آپ نے جو گڑ کا پانی بنایا ہے وہ اگر آپ کا بچ جاتا ہے تو آپ اس کو دوبارہ اسی طرح سے میدا اور سوجی اور باقی چیزیں ملا کر آپ دوبارہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو جتنا یہاں پر ضرورت پڑے گا آپ نے اتنا یوز کرنا ہے، سارا پانی اس میں ایڈ نہیں کرنا۔ جتنا بس ہم نے روٹی کے لیے جس طرح ہم آٹا گوندتے ہیں اسی طرح ہم نے اس کو بنانا ہے۔ اچھے سے ہم اس کی سافٹ سی ڈو بنا لیں گے، گرم گرم سے ہی ہم نے یہ تیار کرنا ہے۔ اچھے سے ہم اس کو روٹی کی طرح گوندھ لیتے ہیں۔ اب اس کے بعد ہم اس کو ٹاپ پر ڈالتے ہیں اور اس کی ہم روٹی کی طرح ایک بڑی سی شیپ میں بیل لیتے ہیں اس کو۔ اچھے سے ہم اس کو پہلے یکجان کر لیں گے، اس کے بعد ہم اس کو بیل لیتے ہیں اور پھر ہم اس کی شیپ بنائیں گے۔ آپ کوئی بھی شیپ اس کی تیار کر سکتے ہیں۔ تو یہ سردیوں کا موسم بھی ہے اور چائے کے ساتھ بھی بہت اچھی لگتی ہیں، آپ ضرور بنائیں۔ رولر سے ہم اس کو اب رول کر لیں گے۔ 1 انچ کے مطابق اس کو ہم نے 1 انچ جتنی موٹی ہم نے اس کی بنانی ہے میٹھی روٹی، تو ہم نے اس کو اتنا بیل لینا ہے کہ یہ اس کی موٹائی صرف 1 انچ رہ جائے۔ آرام آرام سے سافٹ ہاتھوں سے ہم اس کو بیلتے جائیں گے، تھوڑا سا ہم اوپر میدا ڈسٹ کرتے جائیں گے، ہمیں ضرورت پڑی تو بہت تھوڑا تھوڑا، بہت زیادہ نہیں یوز کرنا۔ تو اب ہم نے اس کو 1 انچ کے مطابق یہ ہو گئی ہے، تو اب ہم اچھے سے اس کو تمام سائڈوں سے برابر کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اس کی بنا لیں گے میٹھی روٹیاں۔ تو میں نے یہ شیپ یوز کی ہے، آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ کوئی بھی گلاس شارپ ہو جو کارنر سے آپ وہ بھی یوز کر سکتے ہیں، کوئی کپ یوز کر سکتے ہیں۔ تو میرے پاس یہ کٹر تھا تو میں یہ یوز کروں گی اور میں اچھے سے یہ بنا لوں گی جتنی میری اس سے بنیں گی۔ تو باقی کا جو لیفٹ اوور ہوگا میں دوبارہ بھی اس کو دوبارہ سے بیل کر اکٹھا کر کے بیلوں گی اور دوبارہ بھی اس کو میں بنا لوں گی فوراً سے۔ تو یہ دیکھ لیں آپ 1 انچ کے سائز کی یہ تقریباً ہیں، یہ تھوڑی سی پھولتی بھی ہیں تو اس لیے تھوڑی ان کو بہت موٹا نہیں کرنا، پتلا ہی رکھنا ہے۔ تو میں نے اس کو بیکنگ ٹرے پر اوپر پیپر بچھایا ہے، بٹر پیپر، اور اس کے اوپر میں نے اس کو پھیلا دیا ہے، تھوڑے تھوڑے فاصلے پر ہم نے اس کو رکھنا ہے۔ اس کے اوپر اب میں 1 انڈا لوں گی، اس کو میں اچھے سے پھینٹوں گی اور وہ میں اب اس کے اوپر لگا دوں گی۔ انڈے سے یہ ہوتا ہے کہ ان کے اوپر سے بہت اچھا سا ایک کلر براؤن کلر بن جاتا ہے۔ تو یہ ہم اوپر انڈا لگائیں گے اور اس کے بعد ہم اس کو اوون میں بیک کریں گے۔ اوون میں ہم نے بیک کرنا ہے اس کو تقریباً 10 سے 15 منٹ۔ آپ نے دیکھنا ہے جب یہ اوپر سے براؤن ہو جائیں کمپلیٹ تو تب ہم نے اس کو پھر نکال لینا ہے۔ یہ لیفٹ اوور جو بھی ہے اس کو بھی ہم دوبارہ سے بیلیں گے اور اس کی بھی ہم روٹیاں بنا لیں گے۔ تو آپ یہ دیکھ لیں مزیدار سی یہ کلر اس کا آ گیا تھا، تقریباً 10 سے 15 منٹ لگے ہیں۔ تو آپ اس کو بنائیں، انجوائے کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔